अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम नाज़रीन सामईन, मैं आपकी खिदमत में ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम आला मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी हाज़िर हूँ। आज हम जिस उन्वान के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं वो है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की मन गढ़त मसीह की 3 अलामात। वो 3 अलामात कौन सी हैं वो हम देखते हैं। ये किताब है हमारे सामने, सीरतुल महदी। ये किताब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बेटे बशीर अहमद एम.ए. ने अपने बाप की सीरत और किरदार के ऊपर इसको मुरतब किया और इसके अंदर उसने चुन चुन के अपने बाप के वाक़यात को दर्ज किया। इसके सफ़ा नंबर 42 के ऊपर हम बढ़ते हैं और देखते हैं। एक दिन आथम मुकाबला पर न आया, उसकी जगह मार्टन क्लार्क बैठा। ये बहुत बेअदब और गुस्ताख आदमी था। उसने एक दिन चंद लूले लंगड़े अंधे इकट्ठे कर लिए और लाकर बिठा दिए और कहा कि आपको मसीह होने का दावा है। उन पर हाथ फेर कर अच्छा कर दें और अगर ऐसा हो गया तो हम अपनी कुछ इस्लाह कर लेंगे। इस वक्त जमात में एक सुन्नाटा पैदा हो गया। हज़रत मसीह मऊद ने जवाबन इरशाद फरमाया, यानी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने जवाबन इरशाद फरमाया कि हमारे ईमान की अलामत जो कुरान शरीफ ने बयान फरमाई है, यानी इस्तिजाबत दुआ, और 3 और अलामतें हुजूर ने बयान फरमाई। जब ये मार्टन क्लार्क ने चंद लूले लंगड़ों को वहाँ पेश किया और कहा कि मिर्ज़ा साहब आप कहते हैं मैं मसीह हूँ, मैं ईसा इब्ने मरियम हूँ, तो मसीह का काम तो ये था कि वो बीमारों को शिफा देते थे अल्लाह ताला की जानब से। तो आप भी इन लूले लंगड़ों के ऊपर हाथ फेरें तो इनको सही कर दें, तो फिर हम भी अपने मज़हब के बारे में सोचेंगे। किया तो उसने बिल्कुल सही था, दुरुस्त किया। अब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी चूँकि वो झूठा और कज़्ज़ाब आदमी, अब झूठ के तो कोई सर पाँव नहीं होते, तो झूठे को पकड़ने का एक बेहतरीन तरीका भी यही था। तो ये क्लार्क ने जो सवाल किया और लूले लंगड़ों को पेश किया, तो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने उसको चुप करवाने के लिए ये कहा, जी कुरान पाक के अंदर मेरी कुछ अलामतें ज़िक्र हुई हैं, अगर मेरी जांच पड़ताल करनी है तो उसके अंदर कर लो। पहली बात जो कुरान पाक में लिखी है वो कौन सी? वो इस्तिजाबत दुआ, यानी दुआ कबूल होगी। मैं जो भी दुआ करूँगा फौरी तौर पर कबूल होगी। और आगे फिर लिखा है जनाब, यानी फसाहत व बलागत और फ़हम कुरान और अमूरे गैबिया की पेश गोइयाँ। ये अलामत मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने कहा कि इसमें हमारी तुम आजमाइश कर सकते हो और इस जलसा में कर सकते हो। आगे ये वाक़या फिर लिखा हुआ है। यहाँ पे जो हमने अपने मौजू के तहत जो इबारत लेनी थी वो ले ली और इससे कुछ नताइज अखज़ करते हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने मार्टन क्लार्क को खामोश करवाने के लिए कहा, जी हमारे कुरान पाक के अंदर मसीह की जो अलामतें लिखी हैं वो ये हैं, और ये अलामतें आपने सुन ली। यहाँ पे मरज़इयों से चंद सवालात हैं। दुनिया के जितने भी कादियानी, मरज़ई, मुरब्बी, बशमूल कादियानी मरज़ई खलीफा मिर्ज़ा मसरूर साहब, मरज़इयों के जो मुरब्बी हैं मुनाजिर अंसर रज़ा साहब मिशनरी, मुबशर कालू साहब
जो कि मरज़इयों के मुफ्ती हैं रबुआ के, सबसे ये सवाल है हमारा कि ये वाली अलामतें कुरान पाक में कहाँ लिखी हैं। मेरी इस वीडियो को, मेरे लेक्चर को जो मुरब्बी भी सुने, मुझे गाली देने से बेहतर है कि इन लोगों से जाके पूछें कि कुरान पाक में ये अलामतें कहाँ पे लिखी हैं। मसीह की जो अलामतें कुरान पाक में लिखी हैं वो हमें बता दें, और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की इस कही हुई बात को सच्चा साबित कर दें। ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने कहा कि इन अलामतों के अंदर तुम मेरी जांच पड़ताल कर सकते हो। इससे इस्तिजाबत दुआ, यानी फौरी दुआ करूंगा तो कबूल हो जाएगी। हम देखते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की पूरी ज़िंदगी लोगों को गालियां देते हुए, बद्दुआएं देते हुए गुजरी, और इसके ऊपर हमारे कसीर लेक्चर्स हो चुके हैं जो कि यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूत टाइम्स के ऊपर मौजूद हैं। और इंशाल्लाह ये लेक्चर जो अभी रिकॉर्ड हो रहा है ये KTV के ऊपर भी दिखाया जाएगा, और ये KTV की नशरियात का ही एक सिलसिला है। और ये इस्तिजाबत दुआ के ऊपर हमारे लेक्चर पहले भी मौजूद हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने बद्दुआएं दी, और जो दुआ की उनमें से भी एक दुआ भी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की पूरी नहीं हुई। उल्टा मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपने ना मानने वालों को, जो भी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को मसीह नहीं मानता था, उसको गालियां दी, बद्दुआएं दी। अजीब व गरीब किस्म की बद्दुआएं हमें मिलती हैं। तू गिर के मरे, तू सड़ के मरे, तू जल के मरे, तू डूब के मरे, तू 1 साल में मरे, तू 2 साल में मरे, तू 5 साल में मरे, तू 10 साल में मरे। ये बद्दुआएं देनी तो एक शरीफ बंदे का काम नहीं होता। चे जाए कि कोई वली बद्दुआएं दे, कोई ताबई बद्दुआएं दे, कोई तबा ताबी बद्दुआएं दे, कोई सहाबी बद्दुआएं दे, और फिर ऊपर नबी का सिलसिला, अंबिया बद्दुआएं दे, तो ये शुरफा का काम नहीं होता। नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को ही ले लें। आप की पूरी ज़िंदगी मुबारक, आप चूँकि रहमतल लिल आलमीन थे, दुआएं देते गुजरी, अपने ऊपर जुल्म करने वालों को भी दुआएं दी। जबकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी अपने आप को कहता है कि मैं मुहम्मद हूँ। मुहम्मद असल में मैं हूँ, जिस मुहम्मद का कलमा पढ़ा जाता है वो असल में मोहम्मद मैं हूँ। अब इसके ऊपर भी कई मरज़ई चीखेंगे, चीखो पुकार करेंगे, देखें जी हमें बदनाम कर रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, मौलवी साहब झूठ बोल रहे हैं। इसके ऊपर हमारे लेक्चर मौजूद हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता है कि मैं मोहम्मद हूँ, और ये मोहम्मद का दूसरा जन्म है, और ये जो अब मोहम्मद आया है ये पहले वाले मोहम्मद से ज़्यादा अकमल है, अपनी शान में, इज़्ज़त में, रिफ़त में, इल्म में, हर एतबार से, मोजज़ात के एतबार से ज़्यादा अरफा है। तो इसके ऊपर इतना टाइम नहीं कि मैं वो तमाम हवाला जात यहाँ कोट करूँ, चूँकि पहले इसके लेक्चर हो चुके हैं। वो हमारे ख़त्म नबूवत टाइम्स यूट्यूब के चैनल के ऊपर मौजूद हैं, आप तलाश करें आपको मिल जाएंगे। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने बद्दुआएं दी। इस्तिजाबत दुआ तो बड़ी दूर की बात है। अगर कोई मिर्ज़ा कादियानी ने दुआ की और पूरी हो गई तो हमें बता दें, दिखा दें। ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ। ये मुरब्बी लोग आप को वर्गलाते हैं, झूठ बोलते हैं। अब तहकीक तो करें, मिर्ज़ा कादियानी की सारी किताबों को खुद पढ़ें, और उलमाए कराम ने जो इसके ऊपर मुआकबा किया है उन कुतुब को भी पढ़ें। जो रद्दे मरज़इयत के ऊपर, रद्दे कादियानियत के ऊपर किताबें आई हैं उनको भी पढ़ें। आप खुद तहकीक करें। तो जिन लोगों ने तहकीक की वो फिर कादियानी नहीं रहते, वो कादियानियत के ऊपर और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के ऊपर 4 हरफ डालकर दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं, और ऐसे लाखों हुए और हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने कहा कि फसाहत व बलागत के अंदर हमारा इम्तहान कर लें। यहाँ मैंने अपने सामने सिर्फ 2 हवाला जात देने के लिए 2 किताबों को रखा है, इनको देख लेते हैं जनाब, और अभी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की फसाहत व बलागत भी सामने आ जाएगी।
ये सबसे पहले रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 18 है हमारे सामने, और इसमें एक किताब है इजाजुल मसीह। और इस किताब को इब्तिदा के अंदर ही रखा गया है। इसके अगर टाइटल पेज में हम जाएं, टाइटल पेज ये स्क्रीन पर भी आपको नज़र आ रहा होगा। इसके टाइटल पेज में मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने टाइटल के अंदर ही कितनी गलतियां की हैं अरबी की फाश किस्म की, वो आप मुलाहजा कर सकते हैं। नंबर 1, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता है कि इस किताब को मैंने रमज़ान शरीफ के 70 दिनों के अंदर 70 दिनों के अंदर लिखा है। फ़ी सबईन यौमन मिन शहर सियाम, रमज़ान के 70 दिनों में। वो कौन सा रमज़ान था जी जिसके 70 दिन थे? एक गलती। दूसरी गलती, नीचे देखें आपको मिलेगा ज़िला गुरदासपुर। अब ये कौन सी अरबी है जी? गुलाबी अरबी है ये, कि जिसके अंदर गाफ भी होती है और ज़िले को ज़िला कहते हैं, और पे भी होती है उसके अंदर। ये गाफ और पे और ये जो ज़िला है, ये हमें भी तो दिखाएं कि कौन सी अरबी है जिसमें ज़िले को ज़िला कहते हैं। डिस्ट्रिक्ट यानी ज़िले को अरबी के अंदर ज़िला नहीं कहते। और ये गुरदासपुर को अगर लिखना था तो इसका तरीका ये था, इसको गाफ को काफ बना दिया जाता, गाफ को या गैन से लिखा जाता, या गैन से लिख दिया जाता, या गाफ को काफ बना दिया जाता, एक डंडे वाली काफ, किताब, किताब वाली जो काफ है। और ये जो पूर को या तो बे बना दिया जाता, गुरदारस बूर, गैन से अगर लिखा जाता तो गुरदारस बूर, और अगर काफ से लिखा जाता तो कोरदारस बूर। इस तरीके से लिखा जाना चाहिए था। नीचे देखें जरा, बहेरवी, ये भे दो चश्मी जो बे होती है, ये कौन सी अरबी के अंदर है? ये थी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की फसाहत व बलागत की सिर्फ एक तमसील। और दूसरी तमसील भी आपको मैं दिखाता हूँ। ये रूहानी खज़ाइन है जिल्द नंबर 16। इसके अंदर एक किताब है जिसका नाम है खुतबा इल्हामिया। इसको भी शुरू के अंदर ही रखा गया है, और इसके भी टाइटल पेज के अंदर फाश अगलात की हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी। कादियां, ये अरबी के अंदर ये खुतबा है, और जनाब इसके टाइटल पेज को भी अरबी के अंदर लिखा गया है, और कादियान के लफ्ज़ को जनाब कादियां लिखा गया है नून गुन्ना के साथ। ये कौन सी अरबी है? कौन सी फसाहत व बलागत वाली अरबी है ये, कि जिसके अंदर नून गुन्ना भी होता है? हमने तो आज तक नहीं देखी। और इसके नीचे भी बहेर भी लिखा हुआ है, भे दो चश्मी बे। ये थे जनाब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की फसाहत व बलागत के चंद नमूने। वैसे तो सैकड़ों ऐसे नमूने हम दे सकते हैं। जब कोई मद्दे मुकाबल कादियानी मरज़ई आए, हम तो बुलाते ही रहते हैं, कोई आता ही नहीं है, सामने नहीं आता, आमने सामने आके कोई गुफ्तगू ही नहीं करता। फेसबुक पे बैठे होते हैं, टिप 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 लगे होते हैं। हम कहते हैं भाई आमने सामने आके बात करो, फ़ोन पर बात करो, गूगल हैंग आउट है उसके ऊपर बात करो, हम लाइव दिखाएंगे, सारी दुनिया को दिखाएंगे सोशल मीडिया के ऊपर। आप मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को अगर सच्चा साबित करना चाहते हैं, आमने सामने आके गुफ्तगू करें, लोगों को बेवकूफ़ तो ना बनाएं। आपने बोले वाले लोगों को जिनको पता ही कुछ नहीं है, उनको आपने सिर्फ एक चीज़ उनके जहन को अंदर डाल दी है कि मौलवी झूठ बोलते हैं, ताकि मौलवी से लोग दूर रहें, ये मरज़ई दूर रहें और मौलवी की बात सुने ही नहीं। बस मौलवी जब कोई बात करे तो ये आगे से मरज़ई सुना देता है, मौलवी झूठ बोलते हैं। तहकीक कभी किसी ने की नहीं, और जो तहकीक करता है वो मरज़इयत पे 4 हरफ फेंकता है, वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हो रहे हैं लोग। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने यह कहा जी, फ़हमे कुरान और अमूर गैबिया की पेश गोइयाँ। कौन सा फ़हमे कुरान? मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी तो ये कहता है कि कुरान मेरे मुंह की बातें हैं, मेरे मुंह की बातों को उसने कहा कि ये कुरान है। स्क्रीन के ऊपर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की चंद इबारतें आपको दिखाई देंगी, आप उनको देखें, पढ़ें।
مرزا غلام قادیانی کا بیٹا تو یہاں تک کہہ دیتا ہے کہ جناب قرآن تو اٹھ گیا ہے، قرآن تو زمانے میں ہے ہی نہیں، اب یہ والا قرآن جو تھا وہ مرزا غلام قادیانی کے اوپر دوبارہ نازل ہوا ہے۔ اور تذکرہ، وہ مشہور مرزائیوں کی جو کتاب ہے، مرزا غلام قادیانی کی تمام وحیوں کو، جھوٹی شیطانی وحیوں کو اکٹھا کر کے اس کو مرتب کیا گیا۔ اس کے اندر قرآن پاک کی وہ ساری آیات جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازل ہوئی تھی، مرزا غلام قادیانی نے اپنے اوپر فٹ کر لیں، کہا کہ اس کا مصداق تو اصل میں ہوں، یہ آیتیں تو میرے بارے میں نازل ہوئی ہیں، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، یہ آیت تو میرے بارے میں نازل ہوئی، تمام جہانوں کے لیے رحمت تو میں ہوں۔ اس طریقے سے دیگر کتنی آیات ہیں میرے آقا کی شان میں، وہ ساری کی ساری تذکرہ کے اندر آپ کو ملیں گی۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ مرزائیوں کا قرآن یہ ہے تذکرہ۔ تو یہ کس قرآن کی بات؟ قرآن فہمی۔ قرآن فہمی کے اندر میرا جو ہے نا وہ امتحان لے لیں، اور کون سا امتحان آج تک کوئی مرزائی ہمیں دکھا نہیں سکا کہ مرزا غلام قادیانی نے قرآن کے اوپر کوئی کام کیا ہو۔ قرآن کی رٹ لگانے والے مرزائی مربی در اصل لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں کہ دیکھو جی ہم تو دیکھو قرآن کی بات کرتے ہیں، یہ مولوی قرآن سے بھاگتے ہیں۔ ہم قرآن سے اس لیے بات نہیں کرتے کہ تمہارا اسلام سے کوئی تعلق واسطہ ہو تو یہ ہم قرآن سے بات کریں۔ جب تمہارا قرآن ہی لگ گیا، پہلے اپنے قرآن کی تخصیص تو کر لو کہ کون سے قرآن، لوگوں کو کیوں بے وقوف بناتے ہو؟ قرآن قرآن قرآن، صبح ہوتی ہے، شام ہو جاتی ہے، پھر اگلا دن آ جاتا ہے، اس طریقے سے یہ دن بسر ہو رہے ہیں۔ 1.5 صدی ہو گئی ہے تقریباً، آج تک تم نے لوگوں کو نہیں بتایا کہ ہم جو قرآن کی کہتے ہیں لوگوں کو وہ کون سا قرآن ہے۔ تو پھر ہم مجبور ہیں، ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ مرزائیوں کا قرآن کون سا ہے اور مرزائی کس قرآن کو مانتے ہیں، تاکہ لوگوں کے سامنے حقیقت کھل کے سامنے آ جائے۔ اب یہ دیکھیے گا، مرزا غلام قادیانی نے جان چھڑانے کے لیے یہ 3 اپنی علامتیں یہاں بیان کی۔ ٹھیک ہے جی، 3 علامتیں ہیں جی مرزا غلام قادیانی کی، مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیتے ہیں جی مرزا غلام قادیانی کی یہ 3 علامتیں۔ اسی کتاب کے، یہ صفحہ 42 کے اوپر لکھا ہے، اسی کتاب کے صفحہ 62 کے اوپر آ جائیں، چند صفحات چھوڑ کر 62 کے اوپر، یہ روایت نمبر 1078 ہے۔ اب مرزا غلام قادیانی کے پاس ایک بندہ آتا ہے، چندو لال کے باہر میدان میں کچہری لگائی اور بیان کے دوران میں حضرت صاحب سے دریافت کیا کہ کیا آپ کو نشان نمائی کا بھی کوئی دعویٰ ہے؟ یہ ایک شخص نے آ کے کہا کہ کیا تم کوئی مجھے نشان دکھا سکتے ہو، تمہارا کوئی دعویٰ ہے اس قسم کا؟ اب مرزا غلام قادیانی، مرزا غلام صاحب تھے تو غلام صاحب نے جناب وہ چھوڑی، پھر بڑی چھوڑتے تھے نا، چھوٹی تو نہیں چھوڑتے تھے۔ کہتے ہیں جناب آپ نے فرمایا ہاں، اور تھوڑی دیر میں آپ نے فرمایا جو نشان آپ چاہیں میں اس وقت دکھا سکتا ہوں۔ یہ لیں جناب، ان 2 عبارتوں میں سے 2 واقعات میں سے کم از کم ایک واقعہ ضرور جھوٹ ہے، ایک بات مرزا غلام قادیانی کی ضرور جھوٹی ہے۔ مرزا غلام قادیانی اس جگہ کہہ رہا ہے جلسے کے اندر کہ جو نشان مجھ سے چاہو، تم کہو کہ یہ چاند 2 ٹکڑے کر دو میں ابھی کر دوں، سورج کے 2 ٹکڑے کر دو کر دوں گا ابھی، سورج کو میں جنوب سے نکال دوں گا، جو جب ہے تو جو میں ہر چیز آتی ہے، آسمان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دو، زمین کو توڑ پھوڑ دو، یہ ایک انسان کی 2 آنکھوں کی بجائے 4 ہو جائیں، اس کے 2 ہاتھ ہیں تو 10 ہاتھ ہو جائیں، یہ مردوں کو زندہ کر دو، تو جو کے اندر ہر چیز آتی ہے۔ پھر جب جو کہہ دیا تو پھر ہر چیز جو مرضی پھر کرو۔ مرزا غلام قادیانی نے کہا کہ جو تم چاہو میں کر سکتا ہوں، ابھی تم طلب تو کرو۔ اور پچھلی جگہ کہا کہ نہیں وہ مارٹن کلارک نے جب پکڑ لیا نا، مرزا غلام قادیانی نے کہا کہ نہیں بھائی لولے لنگڑوں کو میں صحیح نہیں کر سکتا، ہاں یہ بارے ہمارے قرآن۔ اب وہ عیسائی وہ قرآن کو تو مانتے ہی نہیں۔ تو یہ تھا اصل میں جان چھڑانے کا ایک طریقہ ہے، واردات اور لوگوں کو بیوقوف بنانے کا ایک طریقہ، یہ تھا لوگوں کو بیوقوف بنانے کا ایک طریقہ۔ یہ ہم نے حقائق آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ مجھے ایک عرصہ ہی ہو گیا گالیاں پڑ رہی ہیں، 10-12 سال ہو گئے ہیں۔ مرزائیوں کا طریقہ ہے، گالی نکالتے ہیں
اور میرے بارے میں ویڈیو بنائیں گے، پوسٹیں بنائیں گے، آمنے سامنے نہیں آئیں گے۔ پہلے تو تھا مرزائی آتے تھے، جب اسکائپ کے اوپر مرزائیوں کو ہم نے پکڑا، مناظرے کیے، ان کو اپلوڈ کیا، تو مرزائیوں نے کہا کہ یہ تو اب ہم ننگے ہو رہے ہیں، ہمارا مذہب ننگا ہو رہا ہے، تو انہوں نے آمنے سامنے آنے چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا کہ اب چور دروازے نکال لو، چھپ کر حملہ آور ہو۔ تو یہ ان کا طریقہ واردات ہوتا ہے، اور اپنے گروپوں کے اندر واٹس ایپ کے اوپر، ٹیلی گرام کے اوپر، فیس بک کے اوپر یا دیگر جگہوں میں بولے بالے لوگوں کو، بولے بالے مسلمانوں کو گھیریں گے اور ان کے ساتھ مناظرے کریں گے، ڈیبیٹ کریں گے، مکالمات کریں گے۔ اب چونکہ اس کے پاس علم نہیں ہوتا، وہ عالم تو نہیں ہے، تو اب جناب اس کی پھر ریکارڈنگ بھی یہ کریں گے، اپلوڈ بھی کریں گے، دیکھیں گے، لوگوں کو دکھائیں گے، دیکھو جی دیکھو جی دیکھو جی مولوی کو ہم نے جو نا مناظرے کے اندر ہرا دیا۔ اور یہ بھی کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ وہ بولا بالا جو ہوتا ہے اس کو پتہ تو ہوتا نہیں، وہ کبھی پھسل کر وہ مرزائیت کے اندر داخل ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے یہ سچے، ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو مرزائیوں کا یہ بچھایا ہوا جو جال ہے، اس کو اگر بے نقاب کرنا ہے، اس کو اگر لوگوں کے سامنے لے کے آنا ہے، ننگا کرنا ہے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ مرزائیوں کو پکڑ کر صاحب علم کے پاس لایا جائے اور سر عام جو ہے نا گفتگو کروائی جائے، جو ہم نے طریقہ نکالا ہے۔ ہم نے کہا ہے، بار بار کہتے ہیں، گوگل ہینگ آؤٹ ہے آج کل، اسکائپ تو آج کل کام نہیں کر رہی درست طریقے سے، بہرحال گوگل ہینگ آؤٹ ہے، بہترین ہے، اس کو لائیو پھر دکھایا جائے، لائیو، چھپ چھپا کے کام نہ کیے جائیں۔ ریکارڈنگ آپ لوگ بھی کریں، ہم بھی کرتے ہیں، آپ لوگ بھی اپلوڈ کریں، ہم بھی اپلوڈ کرتے ہیں۔ آپ لوگ یہ شور ڈالتے ہیں جی، یہ آپ لوگ قطع برید کر دیتے ہیں، تو بھائی آپ لوگ مکمل اپلوڈ کر دینا، آپ نے بھی تو ریکارڈنگ کی ہے۔ تو یہ اصل میں بچنے کا، چونکہ مرزا غلام قادیانی بھی ڈرتا تھا، وہ دھوکہ دیتا تھا، فراڈ دیتا تھا، وہ بچ نکلنے کا کوئی نہ کوئی طریقہ نکال لیتا تھا، تو مرزائی بھی یہی کرتے ہیں، چونکہ یہ ضروریت ہے مرزا غلام قادیانی کی۔ آج کا لیکچر سنا آپ نے، امید ہے کچھ نہ کچھ آپ کو نئی چیزیں پتہ چلی ہوں گی، اس کو عام کریں۔ اگر آپ کو کوئی چیز اچھی لگی، آپ کے علم میں اضافہ ہوا، مرزائیت کے بارے میں پتہ چلا، تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، واٹس ایپ کے اوپر، ٹیلی گرام کے اوپر اپلوڈ کریں، اپنے فیس بک کے پیجز کے اندر اس کو اپلوڈ کریں، ہماری طرف سے بالکل اجازت ہے۔ اپنے یوٹیوب کے چینل کے اوپر اس کو اپلوڈ کریں، ہماری طرف سے اجازت ہے، یہ دین کا کام ہے۔ اس میں پیج رینکنگ یا وہ چینل رینکنگ کا چکر ہی کوئی نہیں، یا تو ہے کہ لوگوں کو مرزائیت کے جال سے بچایا جائے، لوگوں کے دین اور ایمان کی حفاظت کی جائے۔ یہاں رینکنگ کا معاملہ بالکل نہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے، ہماری پوسٹنگ کی بھی اجازت ہے، ہماری تحریروں کی بھی اجازت ہے، ہماری ویڈیوز کی بھی اجازت ہے، جو کچھ بھی ہے اس کی اجازت ہے، آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ ہم نے تو وہ حیات عیسیٰ جو کتاب لکھی ہے 900 صفحے کی کتاب، اس کی بھی اجازت دی ہے کہ جو چاہے اس کو چھپوا لے، لیکن ہمارے دوست ہیں تو وہ جو نہیں دیتے۔ حیات عیسیٰ کے اوپر ایسی جاندار کتاب کہ ایسی کتاب آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گی۔ دور حاضر کے مرزائیوں کے جدید اعتراضات حیات عیسیٰ کے اوپر، ان کے ہم نے دندان شکن جواب الحمدللہ اس کتاب کے اندر دیے ہیں، اور ان کے دانت کھٹے ہو جائیں گے اگر یہ کتاب چھپتی ہے، سامنے آتی ہے۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ سے، مخیر حضرات سے بھی ہم گزارش کریں گے اس کتاب کو چھپوائیں، تقسیم کریں، فری تقسیم کریں، لوگوں کے دین ایمان محفوظ ہوں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔